learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-अंबिया आयत 11। वकम कसमना, और कितनी ही तोड़ कर रख दी हमने, मिन करियतिन, बस्तियाँ, कानत जालिमातन, थीं वो जालिम, व अंशअना बअदहा, और उठाया हमने उनके बाद, कौमन आखरीन, दूसरी कौमों को। अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान की तकजीब करने वालों को पिछली कौमों के इंजाम से डराया है जिन्होंने रसूलों को झुटलाया, कि कितनी ही जालिम कौमों को हमने जड़ काटने वाले अजाब से हलाक किया, जिन्होंने उसे झुटलाने की परवाह न की। हठ धर्मी जो है वो इंसानों को ले डूबती है। फरमाया वकम अहलकना मिनल कुरूनी मिन बअदि नूहिन वकफा बिरब्बिका बिजुनूबि इबादिही खबीरम बसीरा, और कितने ही ज़माने के लोगों को हमने नूह के बाद हलाक कर दिया, और आपका रब अपने बंदों के गुनाहों की पूरी तरह खबर रखने वाला, सब कुछ देखने वाला काफ़ी है। सूरह बनी इसराइल 17। अल्लाह ताला ने हलाक होने वाली कौमों के बाद फिर दूसरी कौमों को पैदा किया। कुरान और सुन्नत की तालीमात ये वाज़े करती हैं कि जब दुनिया में अल्लाह ताला की नाफरमानियाँ आम हो जाएं, कत्ल गारत का बाजार गर्म हो जाए, उरियानी और फहाशी इंसानों और जानवरों में फ़र्क न रहने दे, जब अदलो इंसाफ ख़त्म हो जाए, जुल्म हद से बढ़ जाए, जब बेहयाई को फैशन का नाम दिया जाए, जब दीन का मजाक उड़ाया जाए, तब ज़मीन इंसान के गुनाहों का बोझ उठाने से आजिज़ आ जाती है। तो फिर कभी आतिश फ़शां फटते हैं, कभी ज़लज़ले आते हैं, कभी सुनामी और कभी आसमानी बिजली गिरती है। फलम्मा अहस्सू, तो जब उन्होंने महसूस किया, बअसना, हमारा अजाब, इज़ा हुम मिन्हा यरकुज़ून, तब वहाँ से वो भाग रहे थे। यानी अजाब को देखकर जालिम भागने लगे। उन्होंने ये समझा कि गोया वो भाग दौड़ करके अल्लाह के अजाब से बच सकते हैं, यानी वो भाग कर इतना आगे निकल सकते हैं कि अजाब उनसे पीछे रह जाए। ला तरकुज़ू, भागो मत, वर्जिऊ, और वापस जाओ, इलामा उतरिफ तुम फीही, उस ऐश के सामान की तरफ जो तुम्हें दिया गया, व मसाकिनिकुम, और अपने घरों में, लअल्लकुम तुसअलून, ताकि तुमसे पूछा जाए। फरिश्ते उनसे तंजिया कहते हैं कि भागो मत, अपने ऐश और आराम और लज्जतों भरी ज़िंदगी की तरफ लौट कर दिखाओ। यही लज्जतें थीं जिन्होंने तुमसे जराइम का इर्तकाब करवाया, यही मजलिसें थीं जिन्होंने तुम्हें धोखे में डालकर गाफिल कर रखा था। अब जाओ दुनिया में, तुमसे तुम्हारे कामों और दुनिया के मामलात के बारे में पूछा जाएगा। ये सब भागने वालों से कहा जाता है कि वापस जाओ, शायद तुमसे पूछा जाए। इस तरह से ये शऊर दिलाया गया है कि जिन ऐश परस्तियों में हो, उनके बारे में ज़रूर पूछा जाएगा कि तुमने ये दौलत कहाँ से हासिल की और किन कामों में खर्च की। यूं इस मंजर से अल्लाह ताला ने घर और दौलत पर मलकियत के एहसास को तोड़ा है कि जिन्हें तुम अपना समझते हो, जिनके पीछे ज़िंदगी के मकसद तक को भूल जाना चाहते हो, जिन चीज़ों ने तुम्हें गाफिल कर रखा है, वो तुम्हें किस मुकाम तक पहुँचाने वाले हैं। कौलू या वैलना, उन्होंने कहा, हाय अफसोस हम पर, इन्ना कुन्ना ज़ालिमीन, यकीनन हम ही जालिम थे। जालिम जब अजाब से भाग भाग कर थक जाएंगे तो उन्हें समझ आएगी कि वो अजाब इलाही में घिर चुके और भागने दौड़ने का अब कोई फ़ायदा नहीं। इस समझ के बाद वो बदल जाएंगे और एतराफ़ भी करेंगे कि यकीनन हम ही जालिम थे, और फिर अपने गुनाहों पर तौबा करेंगे। फमा ज़ालत, तो मुसलसल रही, तिलका दअवाहुम, यही पुकार उनकी, हत्ता जअलनाहुम, यहाँ तक कि हमने उन्हें बना दिया, हसीदन खामिदीन, कटा हुआ, बुझा हुआ। यानी वो पुकार पुकार कर कहते रहे कि हम ही जालिम थे, हम बर्बाद हो गए। वो पुकारते ही रहे यहाँ तक कि वो कटी हुई खेती और बुझी हुई आग का ढेर हो गए जिसमें कोई हरकत न बाकी रही। वो ऐसे मिटा दिए गए कि ना आवाज़ थी ना कोई तज़किरा। इसलिए अल्लाह ताला के रसूल को झुटलाने से बचो, कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह का अजाब तुम पर उसी तरह नाजिल हो जाए जैसे पहले लोगों पर नाजिल हुआ था। वमा खलक़ना समा अवल अर्दा, और नहीं पैदा किया हमने आसमान और ज़मीन को, वमा बैनहुमा, और उनको जो इन दोनों के दरमियान है, लाइबीन, खेलते हुए। अल्लाह ताला ने आगाह फरमाया है कि कायनात को अदल और इंसाफ से एक मकसद के लिए बनाया है, इसे बेफ़ायदा पैदा नहीं किया, हक के साथ पैदा किया है। ऐसा नहीं है कि कायनात बच्चों का खेल हो कि इधर बनाया और उधर उसे बिगाड़ दिया। अल्लाह ताला के अदल का तकाजा है कि वो नेक लोगों को उनकी भलाइयों की जज़ा दे और बुरों को उनकी बुराइयों की सज़ा दे। अल्लाह ताला ने इंसानों और जिन्नों की तख्लीक का मकसद बताया, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, और मैंने जिन्नों और इंसानों को पैदा किया है ताकि वो मेरी इबादत करें। सूरह ज़ारियात 56। लव अरदना, अगर हम इरादा करते, अन नत्तखिज़ा लहवा, के कोई खेल बनाएं, लत्तखज़नाहु मिन लदुन्ना, तो हम उसे अपने पास से ही बना लेते, इन कुन्ना फ़ाइलीन, अगर हम करने ही वाले होते।
یعنی اگر ہم کھیل تماشے اور شغل کا ارادہ رکھتے تو ہم اپنے پاس سے ہی بنا لیتے، تمہیں اس کی اطلاع بھی نہ دیتے، اس کے لیے نہ زندگی کو پیدا کرتے، نہ موت کو، نہ موت کے بعد کی زندگی کو، نہ جنت بناتے، نہ جہنم، نہ ہی اس مقصد کے لیے حساب کتاب کا سلسلہ قائم کرتے۔ مراد یہ ہے کہ اپنے پاس سے کچھ چیزیں کھیل کی بنا لیتے، اس کے لیے اتنی وسیع کائنات اور بے شمار مخلوقات بنانے کی کیا ضرورت تھی۔ بل نقذف، بلکہ ہم پھینکتے ہیں، بالحق کی علی الباطلی، حق کو باطل پر، فیدمغوہ، تو وہ اس کا دماغ کچل دیتا ہے، فاذا ہوا زاہق، اچانک وہ مٹنے والا ہوتا ہے، وَلَکُمُ الْوَیْلُ، اور تمہارے لیے ہلاکت ہے، مما تصفون، اس سے جو تم بیان کرتے ہو۔ یعنی حق کی چوٹ سے باطل کا دماغ چورا چورا ہو جاتا ہے۔ جب بھی کوئی باطل کو حق ثابت کرنے کے لیے یا حق کو رد کرنے کے لیے کوئی دلیل لے کر آتا ہے تو حق کے دلائل جو اللہ تعالیٰ کی جانب سے آئے ہیں ان میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ وہ باطل کا خاتمہ کر دیتے ہیں، اور اس طرح باطل کا باطل پن ہونا جو ہے وہ ظاہر ہو جاتا ہے۔ کتاب اللہ یعنی قرآن حق ہے اور ابلیس باطل ہے، اور یہ بھی کہا گیا کہ حق نصیحت ہے اور باطل نافرمانی کے کام ہے۔ حق اور باطل کی باہمی کشمکش کا مقصد یہ ہے کہ حق غالب آ جائے اور باطل یعنی شر جو ہے وہ مغلوب ہو جائے۔ عبداللہ بن مسعود نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مکہ میں فتح کے بعد داخل ہوئے تو کعبہ کے چاروں طرف 360 بت تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ہاتھ کی لکڑی سے ہر ایک کو ٹکراتے جاتے اور پڑھتے جاتے، جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، یعنی حق آیا اور باطل مٹ گیا اور بے شک باطل ختم ہونے والا ہی تھا۔ وَلَكُمُ الْوَيْلُ مِمَّا تَصِفُونَ، یعنی جو لوگ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنی جان کو یا کسی اور کو شریک ٹھہراتے ہیں ان کے لیے تباہی اور بربادی ہے۔ کافروں کی تمام کوششوں کا انجام حسرت اور ناکامی پر ہوا، وہ اسلام کی ترقی کو نہیں روک سکے، نہ اسلام میں داخل ہونے والوں کو مرتد بنا سکے، اور انہوں نے اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے آباء و اجداد کے رسوم و رواج کو تباہ شدہ اور ہلاکت زدہ دیکھ لیا۔ حق اور باطل کی کشمکش یہ ثابت کرتی ہے کہ کوئی ایسا وقت آنے والا ہے جب یہ کھل جائے گا کہ حق کیا تھا اور باطل کیا تھا، جب حق کا ساتھ دینے والوں کو کامیاب اور باطل کا ساتھ دینے والوں کو ناکام کر دیا جائے گا۔ وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور آسمانوں اور زمین میں جو بھی ہے اسی کا ہے، وَمَنْ عِنْدَهُ، اور جو اس کے پاس ہیں، لَا يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِهِ، وہ اس کی عبادت سے نہ تکبر کرتے ہیں، وَلَا يَسْتَحْسِرُونَ، اور نہ تھکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی شان کا اندازہ لگاؤ کہ وہ آسمانوں اور زمین اور اس کے درمیان والی تمام چیزوں کا مالک ہے، جتنی بھی مخلوقات ہیں سب اس کے غلام ہیں، اور اس کے پاس مقرب فرشتے ہیں جو اس کی عبادت سے نہیں شرماتے، جو اس کی عبادت کو شوق اور رغبت سے کرتے ہیں، نہ عبادت کرتے ہوئے تھکتے ہیں، نہ اکتاتے ہیں۔ فرشتے اس کی عبادت سے لطف اور لذت حاصل کرتے ہیں۔ یسبحون اللیل والنہار، وہ رات اور دن تسبیح کرتے ہیں، لا یفترون، اور وہ وقفہ نہیں کرتے، یعنی وہ فرشتے کبھی عبادت بند نہیں کرتے، وہ اپنے تمام اوقات میں دم لیے بغیر اللہ تعالیٰ کی عبادت اور اس کی حمد اور تسبیح میں مصروف رہتے ہیں۔ فرشتے اپنے ارادے سے اللہ تعالیٰ کے فرما بردار ہیں، کبھی اس کی نافرمانی نہیں کرتے۔ عبداللہ ابن حارث کہتے ہیں کہ میں نے کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، کیا باتیں، پیغام رسانی اور دیگر کام جو ہیں وہ فرشتوں کی تسبیح میں مزاحم نہیں ہوتے؟ پوچھا یہ لڑکا کون ہے؟ لوگوں نے کہا آل عبد المطلب کا ایک بچہ ہے۔ یہ سن کر آپ نے میری پیشانی چوم کر فرمایا، بیٹا ان کی تسبیح تمہاری سانس کی طرح ہے، کیا تم بات چیت میں اور چلتے پھرتے سانس نہیں لیتے؟ جیسے سانس میں کوئی کام مزاحم نہیں ہوتا، اسی طرح تسبیح میں مزاحم نہیں ہوتا۔ جو لوگ فرشتوں کو اپنا شفیع اور وسیلہ بنا لیتے ہیں، ان کے غلط عقیدے کی اصلاح کے لیے اللہ تعالیٰ نے وضاحت کی ہے کہ جن کا تم اختیار سمجھتے ہو وہ اللہ کی ہیبت سے اس کے آگے جھکے ہوئے ہیں اور دن رات اسی کی تسبیح کر رہے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائیں، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائیں۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔